Subscribe now. Never miss an update. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हार्ड लाइन और मैं हूं शौकत ज़रदारी। व्यूअर्स, जैसा कि आप जानते हैं कि कल हमने बात की थी हार्ड लाइन में ही सिंध में जाली डोमिसाइल्स के मामले पर, और उस वीडियो के बाद बहुत से दोस्तों ने कांटेक्ट किया और बहुत से लोगों ने अपने मसाइल बताए। कल जो हमने बात की थी कि आखिर क्या वजूहात हैं, कौन है इनके पीछे, किस तरह ये डोमिसाइल्स बनाए जाते हैं। फिर कल ही हमने देखा कि सिंध हुकूमत ने इसका नोटिस लिया और सिंध के चीफ सेक्रेटरी साहब ने, जो काजी शाहिद परवेज़ साहब हैं, सीनियर ब्यूरोक्रेट हैं और आजकल वो SMBR भी हैं, तो उनको इंक्वायरी ऑफिसर मुकर्रर किया है इस जाली डोमिसाइल वाले मामले पर। लेकिन उसके बाद जो एक और चीज़ सामने आई कि मज़ीद शवाहिद, मज़ीद लोग, अच्छे अच्छे अहदों पे बैठे हुए लोग भी 2 नंबरी करके जाली कागजात बना के सिंध में नौकरी लेने में कामयाब हो गए हैं। आज एक स्पेशल इशू जो हम इस मामले पर डिस्कस करने जा रहे हैं वो है सिंध पुलिस का। आपको याद होगा कि AD ख्वाजा साहब के ज़माने में हज़ारों की तादाद में सिंध पुलिस के जो कांस्टेबल्स थे उनको नौकरी से बरतरफ किया गया था। उनमें अक्सर तो ऐसे थे जिनको 1-1 साल से 6-6 माह से कोई तनख्वाह नहीं मिली थी। बहुत से ऐसे सैकड़ों लोग थे जो कराची में, रज़ाकाबाद में बम धमाके में मारे गए। उनके सारे पर्क्स एंड प्रिविलेजेस उस वक्त के AD ख्वाजा साहब जो IG सिंध थे उन्होंने वो ख़त्म करवा दिए और ये जवाज़ बताया गया कि जी क्योंकि ये भर्तियां गैर कानूनी हुई हैं और इस वजह से हम इनको कैंसिल कर रहे हैं, और सुप्रीम कोर्ट तक ये मामला गए। लेकिन बहुत से दोस्त जिनको शायद ये पता नहीं है कि उन कांस्टेबल्स को, जो सिंध के रहने वाले कांस्टेबल्स थे जिनके पास जेन्युइन डोमिसाइल्स थे, उन कांस्टेबल को सिर्फ इस बुनियाद पर नौकरी से निकाला गया था कि जी ये मटियारी का रिहायशी है, मटियारी डिस्ट्रिक्ट का रिहायशी है, इसको हैदराबाद में नौकरी कैसे मिली। ये जो है वो दादू का रिहायशी है, इसको टंडवा लयार में नौकरी कैसे मिली। या जितने भी दीगर अजला हैं कि जी एक ज़िले का बंदा, अब हैदराबाद मटियारी हार्डली 26 किलोमीटर का रास्ता है। 26 किलोमीटर के फासले पर डिस्ट्रिक्ट चेंज होने पर एक ही सूबे में आपको नौकरी से निकाल दिया गया सिंध पुलिस की कि जी आप इस डिस्ट्रिक्ट के नहीं हैं और ये पोस्ट इस डिस्ट्रिक्ट के लिए आई थी। लेकिन उसी दौरान कराची के अंदर हज़ारों ऐसे अफराद को AD ख्वाजा साहब के दौर में ही भर्ती किया गया जिनका ताल्लुक़ गिलगित, आज़ाद कश्मीर, अपना KPK, हज़ारेवाल के एरियाज़ और जो दीगर पाकिस्तान के एरियाज़ हैं जिनका ताल्लुक़ वहाँ से था। और कराची में जो जाली डोमिसाइल का तरीक़ाकार है बनाने का, क्योंकि मेट्रोपॉलिटन सिटी है, बहुत बड़ा शहर है और इतना कोई पूछता भी नहीं है कि जी कहाँ से आए हो, कहाँ जा रहे हो, तो इसलिए उन लोगों को जो कि 1200 किलोमीटर, 1500 किलोमीटर, 2000 किलोमीटर दूर से आके जाली डॉक्यूमेंट्स बनवा के यहाँ पे एलिजिबल हो गए। और हैदराबाद का बंदा मटियारी में नौकरी नहीं कर सकता या कोटली का बंदा हैदराबाद में नौकरी नहीं कर सकता, ये जवाज़ बताकर इन हज़ारों पुलिस कांस्टेबल्स को जो है वो नौकरी से बरतरफ किया गया। उन्हीं दिनों में हमने देखा कि AD ख्वाजा साहब को बहुत ही लाइक किया जा रहा था, क्योंकि बहुत से लोग सिंध हुकूमत से खुश नहीं थे और शायद वो समझ रहे थे कि AD ख्वाजा साहब जो हैं वो सिंध हुकूमत को टफ़ टाइम दे रहे हैं, इसलिए उन्हें पसंद किया जाना चाहिए, या बुग़्ज़ सिंध हुकूमत में उनको पसंद किया गया, वो एक डिफरेंट चैप्टर है। वो एक अच्छे और काबिल अफसर भी हैं, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन इस एक इशू पर आज तक लोग कोर्टों के चक्कर काट रहे हैं। आज तक वो कांस्टेबल्स जो है उनमें से लोगों ने ख़ुदकुशियाँ की, लोग बम धमाकों में मारे गए, लोगों के घरों के चूल्हे ठंडे पड़ गए, उन्होंने ट्रेनिंग्स ली, हुकूमत का पैसा ज़ाया हुआ, लेकिन उसके बावजूद भी उन लोगों को सिर्फ़ एक ज़िले से दूसरे ज़िले में नौकरी मिलने के ब्याफ पे फारिग कर दिया गया। वो आज भी कोर्टों के चक्कर काट रहे हैं, इंडिविजुअल लेवल पे वो कोर्टों के चक्कर काट रहे हैं, क्योंकि जब हम बात फेक डोमिसाइल्स की कर रहे हैं, क्योंकि जब हम इशू फेक डोमिसाइल्स का उठा रहे हैं, तो हमें इस किस्म की जो नाजायज़ियाँ हमारे अपने सिंधी अफसरान ने अपने लोगों के साथ की हैं उनको भी सामने लाना चाहिए, उस पर भी बात होनी चाहिए, उनके हक़ के लिए बात होनी चाहिए। मेरी दोस्तों से रिक्वेस्ट है, बिकॉज़ इट्स अ गुड टाइम जब हम सब
اکٹھے اس اویئرنیس کو چلا رہے ہیں, اس شعور کی شمع کو روشن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, تو اس میں ایسے بہت سے افیکٹیز, ایسے بہت سے متاثرین کی آواز بھی ہم لوگوں کو بننا چاہیے اور اس پر ہمیں بات کرنی چاہیے, کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جن کا حق مارا گیا. ابھی جو چیف سیکرٹری صاحب نے کمیٹی بنائی ہے, نو ڈاؤٹ کہ چیف سیکرٹری ہمسیلف از اے کمپیٹنٹ گائے, اس کے ساتھ قاضی شاہد پرویز صاحب ایک اچھے افسر ہیں, اور ہم امید کرتے ہیں کہ صرف سوشل میڈیا کی حد تک نہیں, جیسے میں نے کل بھی کہا تھا کہ ان دفاتر میں جہاں پہ یہ سارا سندھ کے نسلوں کا سودا ہو رہا ہے, سندھ کی آنے والی نسلوں کے مستقبل بیچے جا رہے ہیں 500,000 روپے میں, ان لوگوں کو, ان ڈاکومنٹس کو ہم سب نے مل کر ایکسپوز کرنا ہے, آئیڈینٹیفائی کرنا ہے, ویریفائی کروانا ہے اور اس کو ریجیکٹ کروانا ہے. صرف میرے 10 منٹ کے ویڈیو بنانے سے یا آپ کے ہیش ٹیگ بنانے سے یہ معاملہ حل نہیں ہوگا. اس پہ بہت سے دوست احتجاج کی طرف جا رہے ہیں, ہر کوئی اپنے طریقے سے کر رہا ہے, لیکن میرے حساب سے اس وقت ہمیں اس ٹیم کی ہیلپ کرنی چاہیے جو کہ سندھ گورنمنٹ نے بنائی ہے, اور جتنے بھی شواہد ہیں, جتنی بھی چیزیں ہیں, وہ ساری ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرنی چاہیے, ہمیں اس ٹیم کے ساتھ شیئر کرنی چاہیے. جتنے بھی لوگ, میں نے کل بھی کہا تھا, جتنے بھی لوگ ڈپٹی کمشنر آفیسز میں کام کرتے ہیں, ضروری نہیں ہے کہ سارے کرپٹ ہوں, ضروری نہیں ہے کہ سارے لوگ جو ہے وہ اس سندھ کے مستقبل کی سودے بازی میں ملوث ہوں. جو ملوث نہیں ہیں, جن کو درد ہے سندھ کا, ان کو چاہیے کہ وہ ڈاکومنٹس, وہ فائلیں وہ نکال کر سندھ کے پبلک کے سامنے لے آئیں, تاکہ ہمیں پتہ تو چلے کہ آخر ہمارے نوجوانوں کے حق روزگار پر ڈاکہ کس نے کس دور میں ڈالا. ایک چیز. دوسری چیز یہ ہے کہ جو لوگ آئیڈینٹیفائی ہو رہے ہیں, ان کے ڈومیسائل پہ کس ڈپٹی کمشنر کا سگنیچر ہے, ان کی فائل میں کس کس بندے نے اپروو کیا ہے. سندھ حکومت کو, بالخصوص اس کمیٹی کو, ان لوگوں کو باقاعدہ ذمہ وار ٹھہرا کر ان کے خلاف قانونی چارہ جوئی کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ دیکھیں, آپ 10, 15, 20 لوگوں کی بات نہیں ہے, یہ سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں. آپ کو سب سے زیادہ جعلی ڈومیسائل کے کیسز اگر ملیں گے تو وہ کراچی میں ملیں گے. دوسرے نمبر پہ آپ کو سندھ کے جو پنجاب اور بلوچستان کے ساتھ جو بارڈرنگ ڈسٹرکٹس ہیں, وہاں پہ آپ کو سب سے زیادہ کیسز ملیں گے. لیکن میرے حساب سے ایک تو یہ پولیس کا مسئلہ ہے, ایسے اور دیگر محکمے ہیں. مجھے یاد ہے کہ میں نے لیبر ڈپارٹمنٹ میں ایئر 2012 یا 13 میں ایسے 2 یا 4 افسران پکڑے تھے جن کا تعلق وانا وزیرستان سے ہے, KPK سے ہے, اور وہ یہاں پہ سندھ پبلک سروس کمیشن کے اس پہ جعلی ڈومیسائلز جمع کروا کے, جعلی ڈاکومنٹس جمع کروا کے, اور وہ لوگ جابس کر رہے ہیں اور سارے پرکس اینڈ پریویلیجز لے رہے ہیں. ایک تو آپ کا جو سٹیزن شپ ایکٹ ہے پاکستان کا, یا پھر ڈومیسائل کا جو رول ہے, ایک تو اس کو فالو کر کے جتنے بھی لیگل پیرامیٹرز, لیگل پروسیجرز کو فالو کیا جا رہا ہے, اس پہ کوئی اعتراض نہیں کرے گا. ہم اس پہ کوئی اعتراض نہیں کرتے. لیکن جو ساری زندگی آپ صوبے میں رہے ہی نہیں ہیں, صرف ایک سندھ پبلک سروس کمیشن کا ایگزام دینے کے لیے آپ نے 5,000 میں سندھ کے ایک اور مستحق نوجوان کا مستقبل خرید لیا, دیٹس رانگ. اس چیز کو نہ صرف کنڈیم کرنے کی ضرورت ہے, ایکسپوز کرنے کی ضرورت ہے, اور یہ ساری چیزیں منظر عام پر لانے کی ضرورت ہے. آخر میں ایز یوزول میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ ہماری ویڈیو کو شیئر کریں, ہمارے اس یوٹیوب چینل کو آپ سبسکرائب کریں, نیچے سبسکرائب کا بٹن ہے, اور ساتھ ساتھ آپ بیل کا آئیکن بھی دبائیں تاکہ ہم جب بھی کوئی ویڈیو اپلوڈ کریں تو وہ آپ کو نوٹیفیکیشن میں مل جائے. آپ سب کا بہت شکریہ, مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ. Subscribe now. Never miss an update.